बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। ऐसा मालूम होता है कि सीरिया पर फौरी कोई हमला होने वाला नहीं है, क्योंकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक नए ट्वीट में कहा है कि उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि सीरिया पर हमला कब किया जाएगा। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस। सुर्खियों के पेश करदा है। सीरिया पर फौरी हमले का खतरा टल गया, ट्रंप नर्म पड़ गए। व्हाइट हाउस ने कहा कतई फैसला नहीं किया गया। सीरिया में हमले के खिलाफ बशार अल असद ने किया मगरबी मुल्कों को खबरदार, कहा फौजी कार्रवाई से कुछ हासिल नहीं होगा। थेरेसा मे ने कैबिनेट मीटिंग में लिया सूरत हाल का जायजा। इमैनुअल मैक्रोन ने कहा केमिकल हमले के सबूत मौजूद हैं। दुनिया के हालात बहुत खराब हैं, मॉस्को में सफीरों से पुतिन का खिताब। इस्राएली वजीर आजम से बातचीत में कहा सीरिया की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। दोमा की इमारतों पर सीरिया का कौमी झंडा लहरा दिया गया। मिलिटेंट्स गौता के आखिरी गढ़ से भी बाहर निकल गए। सऊदी अरब और फ्रांस ने ईरान के फैलाव को रोकने से किया इत्तेफाक। मोहम्मद बिन सलमान ने तेहरान पर आइडियोलॉजी और दहशतगर्दी को हवा देने का इल्जाम लगाया। सऊदी अरब ने अल-कायदा और आईएस को बनाया, दूसरों पर इल्जाम लगाकर सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता, ईरान ने दिया जवाब। गाजा में इस्राएल का हमला, एक फलस्तीनी जाँ बहक। हमास के ठिकानों को निशाना बनाने का दावा। कथवा गैंग रेप एंड मर्डर के खिलाफ कश्मीर वादी में बंद। मरकजी वजीर वीके सिंह ने कहा इंसाफ किया जाएगा। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सीरिया मसले की। ऐसा मालूम होता है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप सीरिया में फौजी कार्रवाई के ताल्लुक से अपने इरादों में कुछ नर्म पड़ गए हैं। एक दिन पहले ट्रंप ने ट्विटर पर जो बयान दिया था उससे ऐसा मालूम हो रहा था कि दोमा में केमिकल हमले के जवाब में सीरिया पर किसी भी वक्त हमला किया जा सकता है, लेकिन अब सदर ट्रंप ने कहा कि उन्होंने कभी यह नहीं कहा कि सीरिया पर हमला कब किया जाएगा। यह बहुत जल्द हो सकता है या बहुत जल्द नहीं भी हो सकता है। ट्रंप के इस ट्वीट में हमले के इम्कान से इनकार नहीं किया गया। एक दिन पहले ट्रंप ने ट्विटर पर वार्निंग दी थी कि रशिया को अमेरिका के स्मार्ट मिसाइल्स के लिए तैयार रहना चाहिए, जिसके बाद रशिया ने भी धमकी दी थी कि सीरिया पर हमले किए गए तो मिसाइलों को मार गिराया जाएगा और उन मकामात को भी निशाना बनाया जाएगा जहां से मिसाइल्स छोड़े जाएंगे। व्हाइट हाउस की तर्जुमान सारा सैंडर्स ने कहा कि केमिकल हमले के जवाब में तमाम ऑप्शंस अब भी खुले रखे गए। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि फौजी हमलों के बारे में कोई कतई फैसला नहीं किया गया है। उन्होंने ये बात दोहराई कि अमेरिका केमिकल हमले के वाक़े के लिए रशिया और सीरिया को जिम्मेदार समझता है। फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन ने कहा है कि उनके पास सबूत है कि सीरिया की हुकूमत ने पिछले हफ्ते दोमा में केमिकल हमला किया। उन्होंने कहा कि वो आने वाले वक्त में फैसला करेंगे कि क्या सीरिया पर हमला करना चाहिए। सीरिया के सदर बशार अल असद ने मगरबी मुल्कों को किसी भी फौजी कार्रवाई के खिलाफ खबरदार किया। बशार अल असद ने यह बात एक ऐसे वक्त कही जब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और बाज़ दूसरे मुल्कों ने सीरिया में फौजी कार्रवाई करने की धमकियां दी हैं। इसके अलावा सदर बशार अल असद की वफादार सरकारी फौज ने गौता में बागियों के आखिरी गढ़ दोमा को भी छुड़ा लिया। ऐसी खबरें हैं कि बाज़ बागियों ने बड़े पैमाने पर अपने हथियार सरकारी फौज के हवाले कर दिए। बशार अल असद ने ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई के सीनियर एडवाइजर अली अकबर विलायती से मुलाकात करते हुए ये बात कही। सरकारी टेलीविजन ने सदर बशार अल असद के हवाले से कहा कि मैदान जंग में हमारी हर कामयाबी के साथ बाज़ मगरबी मुल्कों का शोर बढ़ा है और हालात के धारे को मोड़ने के लिए उन्होंने अपनी कोशिशें और अपनी कार्रवाइयां तेज कर दी हैं। सीरिया के सदर ने कहा कि उन आवाज़ों और शोर से और इम्कानी कार्रवाई से कुछ हासिल नहीं होगा, बल्कि खित्ते में सिर्फ इस्तेहकाम मुतासर होगा और दुनिया के अमन और सिक्योरिटी को खतरा पैदा हो जाएगा। इस मौके पर
علی اکبر ولایتی نے امریکہ اور اتحادی ملکوں کی دھمکیوں پر تنقید کی اور کہا کہ یہ دھمکیاں جھوٹ پر ٹکی ہیں۔ رشیا نے اعلان کیا کہ سیریا کی فوج نے دوما کو پوری طرح سے آزاد کرا لیا ہے۔ رشیا کی فوج کے اعلیٰ عہدیدار میجر جنرل یوری یوریشنکو نے کہا کہ دوما کی عمارتوں پر سیریا کا قومی جھنڈا لہرا دیا گیا۔ غوطہ دمشق کے قریب ایک علاقہ ہے جہاں 2013 سے باغیوں کا کنٹرول تھا۔ حال ہی میں سرکاری فوج نے ایک آپریشن کرتے ہوئے رشیا کی مدد سے اس علاقے کو چھڑایا۔ رشیا کی وزارت دفاع نے کہا کہ دوما میں سرکاری فوج اور رشیا کے سپاہیوں کو تعینات کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ رشیا کے سپاہی ٹاؤن میں لا اینڈ آرڈر کی ضمانت دیں گے۔ حال ہی میں رشیا نے غوطہ کی ملٹنٹس کے ساتھ ایک سمجھوتہ کیا تھا جس کے تحت انہیں گھر والوں کے ساتھ حفاظت سے باہر نکلنے کا راستہ دیا گیا۔ رشیا نے بتایا کہ جیش الاسلام کے سینکڑوں ملٹنٹس اور ان کے گھر والے دوما سے روانہ ہو گئے۔ سیریا کے صدر بشار الاسد کی ایڈوائزر بطینہ شعبان نے المیادین ٹیلی ویژن چینل سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ فوج نے فیصلہ کن کامیابی حاصل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملیٹنٹس کی اس شکست سے مغربی ملک ایک نفسیاتی جنگ شروع کر رہے ہیں اور حملوں کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیریا کی حکومت اور اتحادی امریکہ کی دھمکیوں کے بارے میں صلاح مشورہ کر رہے ہیں اور ان کے پاس کئی راستے ہیں۔ سیریا کی عہدیدار نے کہا کہ اتحادیوں کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے اور ہم حالات کو ایسے آگے بڑھنے نہیں دیں گے جیسا امریکہ چاہتا ہے۔ ان کا اشارہ رشیا، ایران اور حزب اللہ کے ساتھ بشار حکومت کے صلاح مشورے کی طرف تھا۔ سیریا میں فوجی کارروائی کے لیے ٹویٹر پر ٹرمپ کی دھمکی کے بعد رشیا نے کہا کہ وہ ٹویٹر ڈپلومیسی پر نہیں چلتا۔ رشین حکومت کے ترجمان ڈیمیٹری پیشکوف نے کہا کہ ہم سنجیدہ اپروچ کی تائید کرتے ہیں اور ہم اس بات کو مانتے رہیں گے کہ ایسے قدم نہیں اٹھانا چاہیے جن سے پہلے سے ہی پیچیدہ صورتحال اور زیادہ خراب ہو جائے۔ ٹرمپ کے ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے رشیا کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زکارووا نے کہا کہ امریکہ کے سمارٹ میزائلز کو دہشت گردوں کی طرف اڑانا چاہیے، سیریا کی جائز حکومت کی طرف نہیں جس نے اپنی سرزمین پر عالمی دہشت گردی سے کئی سال جنگ لڑی ہے۔ کرملن کے ترجمان نے کہا کہ ان کا ملک 2015 سے سیریا جنگ میں شامل ہوا اور اس کا یقین ہے کہ دوما میں کیمیکل ہتھیاروں کے استعمال کا الزام جھوٹا ہے اور اسے سیریا کے خلاف فوجی کارروائی کے لیے بہانے کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ رشیا کے عہدیدار نے الزام لگایا کہ دوما میں مغربی ملکوں کی تائید سے کام کرنے والی تنظیم وائٹ ہیلمٹس نے کیمیکل حملوں کا ڈرامہ رچا اور اس کا رویہ کسی دہشت گرد تنظیم جیسا ہے۔ لندن میں برطانیہ کی وزیر اعظم تھریسا مے نے کیبنٹ کی ایک میٹنگ بلائی۔ اس موقع پر سیریا کے خلاف امکانی فوجی کارروائی میں امریکہ کا ساتھ دینے کے بارے میں غور کیا گیا۔ امید ہے کہ تھریسا مے جلد ہی اس تعلق سے فیصلہ کریں گی۔ اس سے پہلے تھریسا مے کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ وہ چاہتی ہیں کہ امریکہ کوئی بھی کارروائی کرنے سے پہلے کیمیکل حملوں کے ثبوتوں کی جانچ کر لے۔ خبر ہے کہ تھریسا مے نے اب تک سیریا میں حملوں میں شامل ہونے کے بارے میں قطعی فیصلہ نہیں کیا ہے، لیکن انہوں نے برٹش سب مرینز کو حکم دیا ہے کہ وہ سیریا پر حملہ کرنے کے لیے اپنے میزائلوں کو تیار رکھے۔ یو این سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریز نے وارننگ دی ہے کہ سیریا کے بارے میں سیکیورٹی کونسل میں تعطل سے ایک ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی جو قابو سے باہر ہو جائے گی۔ یو این چیف نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ سیکیورٹی کونسل میں ویٹو کا حق رکھنے والی طاقتیں ایک رائے پر نہیں پہنچ پا رہی ہیں۔ یو این چیف نے سیریا کے عوام کی تکلیفوں کو کم کرنے کے لیے مل کر کوششوں کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ ہماری کوششوں کا مقصد سیریا کے لوگوں کی تکلیفوں کو کم کرنا ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے سیکیورٹی کونسل میں سیریا کے بارے میں قراردادیں منظور نہیں ہو سکیں اور میٹنگ کے دوران رشیا اور امریکہ کے سفیروں کے درمیان سخت الفاظ کا تبادلہ ہوا۔ ترکی کے وزیر دفاع نور الدین کینلی نے سیریا کے بارے میں امریکہ اور رشیا کے درمیان امکانی ٹکراؤ پر فکر مندی کا اظہار کیا اور کہا کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو پورے مڈل ایسٹ کو آگ لگ جائے گی۔ ترک وزیر نے کہا کہ اس صورتحال میں دونوں ملکوں کے درمیان سنگین لڑائی چھڑ سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ صرف ایک شعلہ پورے خطے کو آگ میں جھونک سکتا ہے، دونوں فریقوں کو صبر سے کام لینا چاہیے۔ ایک دن پہلے ترکی کے وزیر اعظم بن علی یلدرم نے رشیا اور امریکہ سے کہا تھا کہ وہ سیریا کے بارے میں اپنی اسٹریٹ فائٹس بند کریں کیونکہ ان کی دشمنی سے سویلینز کی جانیں خطرے میں پڑ جائیں گی۔ استنبول میں ایک تقریر کرتے ہوئے جسے ٹیلی ویژن پر پیش کیا گیا، ترکی کے وزیر اعظم نے کہا کہ رشینز اور امریکن سڑک کے غنڈوں کی طرح لڑ رہے ہیں، لیکن کس قیمت پر یہ لڑائی ہو رہی ہے؟ سویلینز کو اس دشمنی کی قیمت بھگتنی پڑے گی۔ یہ وقت ہے کہ زخموں پر مرہم رکھا جائے اور مل کر کام کیا جائے۔ ترک وزیر نے صدر کے ٹویٹ اور اس پر رشیا کے جواب کے بارے میں کہا کہ ایک کہہ رہا ہے کہ میرے پاس بہتر میزائل ہے، دوسرا کہہ رہا ہے کہ میرے میزائلز بہتر ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے ایک بیان میں کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ترکی کے صدر طیب ایردوان نے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے سیریا کے بارے میں غور کیا۔ انہوں نے اس مسئلے پر ایک دوسرے کے ساتھ ربط میں رہنے سے اتفاق کیا۔
मगरबी लीडर्स और सिफारतकारों के हवाले से एक रिपोर्ट में कहा गया था कि किसी भी वक्त सीरिया पर हमला किया जा सकता है, लेकिन ट्रंप के नए ट्वीट से यह सूरत हाल बदलती नजर आ रही है। अखबार डेली टेलीग्राफ ने कहा था कि जुमेरात की रात तक सदर बशर अल असद के खिलाफ हमले हो सकते हैं, लेकिन अब सूरत हाल बदलती नजर आ रही है। रशिया और सीरिया की बशर अल असद हुकूमत ने दोमा में केमिकल हमले की OPCW के जरिए तहकीकात पर जोर दिया है। रशिया में OPCW के नुमाइंदे ने एक इंटरव्यू देते हुए कहा कि इदारा इस हफ्ते के आखिर तक अपने एक्सपर्ट्स को सीरिया भेजने के लिए तैयार है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि रशिया खलीज फारस या पर्शियन गल्फ के इलाके में अमरीकी नेवी की सरगर्मियों पर नजर रखे हुए रशिया के काला ओहदेदार के हवाले से कहा गया कि वो अमरीका के जहाज USS हैरी ट्रूमैन की सरगर्मियों से वाकिफ है, जो कई दूसरे जहाजों के साथ मई के शुरू में पहुंचने वाला है। इसराइली फौज ने ईरान के सख्त बयानात के बाद चौकसी अख्तियार की है। हाल ही में सीरिया के एक फौजी अड्डे पर हमला किया गया था, जिसके लिए इसराइल को जिम्मेदार ठहराया गया। उस हमले में ईरान के 6 सिपाही हलाक हुए थे। ईरान ने कहा था कि इस हमले के लिए इसराइल को माफ नहीं किया जाएगा। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि दुनिया के मौजूदा हालात काफी खराब है और जब तक इंटरनेशनल कम्युनिटी तामीरी ताल्लुकात पर तवज्जो नहीं देती, ये सूरत हाल और खराब हो जाएगी। पुतिन ने मॉस्को में गैर मुल्की सफीरों से दस्तावेजात कबूल करते हुए ये बात कही। उन्होंने अपने खिताब में कहा कि दुनिया की सूरत हाल बहुत खराब होती जा रही है। हम उम्मीद करते हैं कि अक्ल से काम लिया जाएगा और आलमी ताल्लुकात तामीरी रास्ते पर चलेंगे और पूरा आलमी निज़ाम मजबूत और काबिल क़यास या नॉर्मल होगा। व्लादिमीर पुतिन ने इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के साथ टेलीफोन पर सीरिया के बारे में बातचीत की। हाल ही में ऐसा इल्जाम लगाया गया था कि सीरिया के एक फौजी अड्डे पर इसराइल ने हमला किया। क्रेमलिन ने बताया कि पुतिन ने नेतन्याहू से कह दिया कि यह बात बहुत अहम है कि सब लोग सीरिया की खुद मुख्तारी की इज्जत करें। उन्होंने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से यह भी कहा कि ऐसा कोई कदम न उठाया जाए जिससे अरब मुल्क का इस्तेहकाम मुतासर होता हो और सिक्योरिटी खतरे में पड़ती हो। दुनिया भर से वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फरास। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। सुर्खियों के पेश करदा हैं। मलिका फर्नीचर की क्वालिटी सर्विस के चर्चे। रीजनेबल प्राइस, क्वालिटी सर्विस और कंफर्टेबल फर्नीचर के लिए सिर्फ मलिका फर्नीचर, होटल वॉल्टा, मोगलपुरा, हैदराबाद। सीरिया पर फौरी हमले का खतरा टल गया, ट्रंप नर्म पड़ गए। व्हाइट हाउस ने कहा कतई फैसला नहीं किया गया। सीरिया में हमले के खिलाफ बशर अल असद ने किया मगरबी मुल्कों को खबरदार, कहा फौजी कार्रवाई से कुछ हासिल नहीं होगा। थेरेसा मे ने कैबिनेट मीटिंग में लिया सूरत हाल का जायजा। इमैनुअल मैक्रोन ने कहा केमिकल हमले के सबूत मौजूद हैं। दुनिया के हालात बहुत खराब हैं। मॉस्को में सफीरों से पुतिन का खिताब। इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म से बातचीत में कहा सीरिया की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। दोमा की इमारतों पर सीरिया का कौमी झंडा लहरा दिया गया। मिलिटेंट्स गौता के आखिरी गढ़ से भी बाहर निकल गए। सऊदी अरब और फ्रांस ने ईरान के फैलाव को रोकने से किया इत्तेफाक। मोहम्मद बिन सलमान ने तेहरान पर आइडियोलॉजी और दहशतगर्दी को हवा देने का इल्जाम लगाया। सऊदी अरब ने अल-कायदा और IS को बनाया। दूसरों पर इल्जाम लगाकर सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता, ईरान ने दिया जवाब।
غزہ میں اسرائیل کا حملہ، ایک فلسطینی جاں بحق، حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ کتھوا گینگ ریپ اینڈ مرڈر کے خلاف کشمیر وادی میں بند، مرکزی وزیر وی کے سنگھ نے کہا انصاف کیا جائے گا۔ جدت انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو سعودی عرب کے جنگی ہوائی جہازوں نے یمن کے صنعاء انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور الدلامی ایئر بیس کو نشانہ بنایا۔ ایک دن پہلے الحوثیوں نے ریاض اور سعودی عرب کے دو دوسرے مقامات پر حملے کیے جنہیں سعودی اتحاد نے ناکام بنانے کا دعویٰ کیا۔ عرب میڈیا میں کہا گیا کہ ہادی کی وفادار فوج نے سادہ کے قریب الحوثیوں سے بعض علاقے چھین لیے۔ ایران نے کہا کہ سعودی عرب دوسروں پر الزامات تھوپ کر دہشت گردی کے لیے اپنی تائید کو چھپا نہیں سکتا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان بہرام قاسمی نے ایران کے خلاف سعودی عہدیداروں کے الزامات اور سخت بیان بازی کو رد کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب نے القاعدہ اور ISIS جیسے دہشت گرد گروپوں کو بنایا ہے اور ہتھیار دیے ہیں اور اس حقیقت کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کی حکومت خطے کے بعض ملکوں کی تائید حاصل کرنے کے لیے کئی بلین ڈالر خرچ کرتے ہوئے اپنے کالے ریکارڈ کو دھو نہیں سکتی اور اپنے اصل رنگ کو چھپا نہیں سکتی۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عہدیداروں کو تاریخ پڑھنا چاہیے، خاص طور پر علاقے میں ان کے اتحادی صدام حسین کے حشر کو دیکھنا چاہیے۔ بہرام قاسمی نے کہا کہ سعودی عرب کے موجودہ حکمراں اور اسرائیل کی صہیونی حکومت مڈل ایسٹ میں ظلم اور جارحیت کی علامت بن گئے ہیں۔ انہوں نے دوسرے ملکوں میں دخل اندازی کرتے ہوئے علاقے کا استحکام متاثر کیا ہے اور مسائل پیدا کیے ہیں۔ بہرام قاسمی نے فرانس میں سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے الزامات کا جواب دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ اس سے پہلے پیرس کے صدارتی محل میں صدر ایمانوئل میکرون کے ساتھ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے محمد بن سلمان نے ایران پر خطے میں دہشت گردی کو ہوا دینے اور اپنی آئیڈیالوجی کو پھیلانے کے لیے کام کرنے کا الزام لگایا۔ سعودی کراؤن پرنس اور فرانس کے صدر نے اس موقع پر کہا کہ انہوں نے مڈل ایسٹ میں ایران کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت سے اتفاق کیا ہے۔ اس میٹنگ کے بعد سعودی عرب کے وزیر خارجہ عادل الجبیر نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ان کا ماننا ہے کہ فرانس، برطانیہ اور جرمنی ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام اور ایران کی سرگرمیوں سے نمٹنے کے بارے میں ایک رائے پیدا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی کارروائیوں پر لگام کسنے کے لیے اب اور زیادہ انتظار نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے ایران پر دہشت گردی کی مدد کا الزام لگایا۔ مڈل ایسٹ میں تناؤ اور سیریا میں ایک نئی جنگ کے اندیشوں کے بیچ عرب لیگ کی ایک اہم کانفرنس سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں ہونے والی ہے۔ اس چھوٹی کانفرنس سے پہلے ایجنڈے پر غور کے لیے 22 ملکوں کے فارن منسٹرز جمع ہوئے۔ یہ عرب لیگ کی 29ویں سالانہ کانفرنس ہوگی۔ بات کرتے ہیں فلسطین کی۔ غزہ میں اسرائیل کے ایک اور حملے میں کم سے کم ایک فلسطینی جاں بحق ہو گیا اور ایک زخمی ہوا۔ اسرائیل کے جنگی ہوائی جہازوں نے غزہ کے شجاعیہ علاقے میں ہوائی حملے کیے۔ اسرائیلی فوج نے دعویٰ کیا کہ اس نے اسرائیل کی ایک گاڑی کے قریب بم دھماکے کے جواب میں حماس کے ٹھکانے کو نشانہ بنایا۔ جاں بحق فلسطینی کی پہچان محمد حجیلہ کی حیثیت سے کی گئی۔ فلسطین کے مسلم اور عیسائی عہدیداروں نے القدس میں اسرائیل کی سرگرمیوں پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ فلسطینی اتھارٹی کی مسلم کرسچین کمیٹی کے سیکریٹری جنرل حنا عیسیٰ نے کہا کہ اسرائیل نے القدس کے 95% علاقے کو یہودی رنگ دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل 600 اسکوائر کلومیٹر کے علاقے پر گریٹر جیروشلم بنانا چاہتا ہے، جس کے تحت شہر کی مسجدوں اور چرچوں کو ڈھا دیا جائے گا۔ حماس کے سیاسی عہدیدار عزت رشد کی قیادت میں ایک ڈیلیگیشن لبنان پہنچا اور وہاں کے صدر میشیل عون سے ملاقات کی۔ اس موقع پر فلسطین کی تازہ صورتحال، اسرائیل کی سرکاری دہشت گردی، فلسطین ریفیوجیوں کے مسائل اور دوسرے معاملات پر بات چیت کی گئی۔ امریکہ ایران کے خلاف سخت پابندیاں لگا سکتا ہے۔ ٹریجری سیکرٹری اسٹیون میوچن نے کہا کہ صدر ٹرمپ مئی کے مہینے میں ایران کے خلاف بہت سخت پابندیاں پھر سے لگا سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ فوری طور پر 2015 کی نیوکلیئر ڈیل سے باہر نکل جائیں گے۔ ٹریجری سیکرٹری نے ہاؤس کمیٹی میں پیش ہوتے ہوئے یہ بات کہی۔ سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان اسپین پہنچے۔ اس موقع پر ان کی کوشش ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو نئی بلندیوں پر پہنچایا جائے۔ سعودی عرب اور اسپین کے درمیان پہلے سے ہی اچھے تعلقات ہیں۔ اس سے پہلے کراؤن پرنس نے امریکہ، فرانس، برطانیہ اور ایجپٹ کا دورہ کیا۔ افغانستان میں ایک سرکاری کمپاؤنڈ پر حملے کے دوران 25 طالبان اور 15 سپاہی ہلاک ہو گئے۔ غزنی صوبے کے ڈپٹی پولیس چیف رمضان علی نے بتایا کہ حملے کے بعد کئی گھنٹوں تک لڑائی ہوتی رہی۔ اس لڑائی میں طالبان اور فوجیوں کے علاوہ 3 دوسرے لوگ بھی ہلاک ہوئے۔ ایک پارلیمنٹ رکن محمد عارف رحمانی نے بتایا کہ مرنے والوں میں ڈسٹرکٹ گورنر، انٹیلیجنس سروس ڈائریکٹر اور ایک اعلیٰ پولیس عہدیدار شامل ہے۔
बात करते हैं इंडिया की खबरों की। मरकजी वजीर वीके सिंह ने कहा कि जम्मू कश्मीर के कथवा में गैंग रेप एंड मर्डर का शिकार 8 साल बच्ची के मामले में इंसाफ किया जाएगा। कथवा में इस बच्ची का गैंग रेप किया गया था और उसके बाद उसका कत्ल कर दिया गया था। इस वाक़े से फिरक़े वाराना तनाव पैदा हो गया। गैंग रेप और कत्ल की गई लड़की मुसलमान है और उसके साथ घिनौना जुर्म करने वालों का ताल्लुक हिंदू फिरके से है। इस दौरान कट्टर हिंदू तंजीमों के हजारों अरकान ने एक मार्च निकालते हुए इस केस में गिरफ्तार 6 लोगों की रिहाई का मुतालबा किया। ये खबरें एक ऐसे वक्त आ रही हैं जब उत्तर प्रदेश में एक रुकने असम्बली पर एक 17 साल लड़की के रेप के इल्जाम की वजह से बीजेपी को परेशान कुन सूरत हाल का सामना है। मरकजी वजीर वीके सिंह ने ट्वीट किया कि हम इंसान की हैसियत से कथवा रेप एंड मर्डर की मुतासरा लड़की को बचा नहीं सके। कश्मीर वादी के कई हिस्सों में कथवा गैंग रेप एंड मर्डर का शिकार आसिफा से इंसाफ का मुतालबा करते हुए मुजाहरे किए गए। कथवा मसले और एक दिन पहले झड़पों में 4 सिविलियंस की हलाकतों के खिलाफ वादी में बंद मनाया गया। जम्मू कश्मीर की चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि कथवा रेप एंड मर्डर केस की तहकीकात तेजी से जारी हैं। यह वाकया कोई 3 महीने पहले पेश आया था। उत्तर प्रदेश की हुकूमत ने इलाहाबाद हाईकोर्ट को बताया है कि रुकने असम्बली कुलदीप सिंह सेंगर के खिलाफ उन्नाव रेप केस में ठोस सबूत नहीं है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश हुकूमत से सवाल किया कि FIR दर्ज किए जाने के बावजूद रुकने असम्बली आज़ाद क्यों है। इलाहाबाद हाईकोर्ट जुमे को दोपहर 2 बजे अपना फैसला इस केस में सुनाने वाली है। स्पोर्ट्स। रेसलर सुशील कुमार ने कॉमनवेल्थ गेम्स में हिंदुस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीता। उन्होंने 78 किलोग्राम के फ्रीस्टाइल रेसलिंग मुकाबले में यह तमगा हासिल किया। इस तरह हिंदुस्तान ने ऑस्ट्रेलिया में खेले जाने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स में रेसलिंग में दूसरा गोल्ड मेडल हासिल किया। इससे पहले राहुल अवारे ने 57 किलोग्राम की कैटेगरी में सोने का तमगा जीता था। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। सुर्खियों के पेश करदा हैं। सीरिया पर फौरी हमले का खतरा टल गया, ट्रंप नर्म पड़ गए। व्हाइट हाउस ने कहा कतई फैसला नहीं किया गया। सीरिया में हमले के खिलाफ बशार अल असद ने किया मगरबी मुल्कों को खबरदार, कहा फौजी कार्रवाई से कुछ हासिल नहीं होगा। थेरेसा मे ने कैबिनेट मीटिंग में लिया सूरत हाल का जायजा। एमेनुअल मैक्रोन ने कहा केमिकल हमले के सबूत मौजूद हैं। दुनिया के हालात बहुत खराब हैं, मॉस्को में सफीरों से पुतिन का खिताब। इस्राएली वजीर आजम से बातचीत में कहा सीरिया की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। डोमा की इमारतों पर सीरिया का कौमी झंडा लहरा दिया गया। मिलिटेंट्स गौता के आखिरी गढ़ से भी बाहर निकल गए। सऊदी अरब और फ्रांस ने ईरान के फैलाव को रोकने से किया इत्तेफाक। मोहम्मद बिन सलमान ने तेहरान पर आइडियोलॉजी और दहशतगर्दी को हवा देने का इल्जाम लगाया। सऊदी अरब ने अल-कायदा और IS को बनाया, दूसरों पर इल्जाम लगाकर सच्चाई को छुपाया नहीं जा सकता, ईरान ने दिया जवाब। गाजा में इसराइल का हमला, एक फलस्तीनी जाँ बहक, हमास के ठिकानों को निशाना बनाने का दावा। कथवा गैंग रेप एंड मर्डर के खिलाफ कश्मीर वादी में बंद। मरकजी वजीर वीके सिंह ने कहा इंसाफ किया जाएगा। ये थी आज की खबरें। शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।